रियासत की तरफ से BYC रहनुमा डॉक्टर महरंग बलोच और दीगर कायदीन के खिलाफ बदतरीन कानूनी जंग छेड़ दी गई है। कवानीन को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है और लातादाद मुकदमात के इंदराज ने BYC की क़यादत को उलझा के रख दिया है। मुकदमात के हवाले से अहम तफसीलात और कितने मुकदमात में जमानत हो चुकी है वो भी हम आपको बताएंगे। इसके अलावा चुनतखिब वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी चीफ ऑफ बुगटीज या चीफ सरदार मुकर्रर होने की तकरीब जो थी, क्या वो सरकारी खर्च पर हुई थी? अगर हुई तो कितने करोड़ों का सरकारी खजाने को चूना लगाया गया? और महकमा इत्तलात बलूचिस्तान ने अलग से करोड़ों रुपए कैसे खर्च किए? इसकी अहम तरीन तफसीलात भी हम आपके सामने रखेंगे। और फिर क्या नया साल बलूचिस्तान की आज़ादी का साल होगा? क्या हुकूमत को रिकॉर्डिंग और दीगर मादनियात के हवाले से कोई अहम पेशरफ्त मिलेगी या कामयाबी उनको मिल सकती है? क्या नया साल BLA और BLF की जदोजहद का साल होगा या फिर जदोजहद की कामयाबी का साल हो सकता है? या फिर बलूचिस्तान में कोई जंग शुरू होने जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ NB न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। आप खुद भी करें और अपने दोस्तों को और अपने रिश्तेदारों को भी कहें कि वो इस चैनल को फरवाज़ NB न्यूज़ को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे रीच में इजाफा हो सके। मेरे व्लॉग्स को लाइक भी करें और शेयर भी करें और कोशिश किया करें कि मेरे व्लॉग्स को मुकम्मल देखें ताकि वॉच टाइम का इशू ना हो। आप जितना सब्सक्राइब करेंगे मेरी रीच में उतना इजाफा होगा। नाज़रीन, आज अदद बदल रहे हैं, यानी साल बदल रहा है, 2025 जा रहा है और कल जो सूरज निकलेगा वो 2026 का होगा। लेकिन यहाँ पर मसला ये है कि लेकिन ज़ियारत में भी इस वक्त बर्फ़ पड़ रही है और जर्द पत्ते गिर रहे हैं। हर कोई एक दूसरे को नए साल की मुबारकबाद देने के लिए तैयार हो रहा है। आतिशबाजी होगी, हाकिमों ने नेक तमन्नाओं और नेक ख्वाहिशात के पैगामात भी तैयार कर रखे हैं जो आज जारी होंगे। लेकिन बलोच माँ की आंखों में इंतज़ार की रुत तब्दील नहीं हुई। बलोच बहन आज भी अपने भाई की आमद की मुंतज़िर है। सुहागनों की आंखें दरवाजे की दस्तक की मुंतज़िर है तो किसी बाप की तलाश आज भी अपने बेटे के लिए जारी है। बलूचिस्तान में आज भी मजलूम का खून बह रहा है। आज शाहराहों पर दहशत और वहशत का अजगर आज भी रेंग रहा है। सूनी मांग, उजड़ी कलाई और सिसकती सांसें, बहते आंसू, दिलों में ठहरे मौसम ने बलूचिस्तान के बलोच ये इजाज़त नहीं देते, बलूचिस्तान के बलोच को ये इजाज़त नहीं देते कि वो नए साल का जश्न मनाए। जश्न मनाए भी तो कैसे मनाए कि जो साल गुजर गया उसने इस काबिल ही नहीं छोड़ा कि हम नए साल को खुशामदीद कहें। ऐसा मुमकिन ही नहीं है। तो जिस तरह मैंने इब्तिदा में आपसे बात की थी कि नया साल कैसा हो सकता है, क्या नया साल बलूचिस्तान की आज़ादी का साल होगा? तो इस हवाले से जो है वो अगर हम जो हक़ाइक़ हैं, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनको देखें तो फिर इतना तो मैं कह सकता हूं कि अगर जो जंगजू या आज़ादी पसंद हैं अगर वो मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़े तो ये आज़ादी की तरफ पेशरफ्त का साल तो हो सकता है। लेकिन इस साल आज़ादी का इम्कान नज़र नहीं आ रहा और रिकॉर्डिंग और दीगर मादनियात के हवाले से हुकूमत को मुझे नज़र नहीं आ रहा कि कोई बहुत बड़ी कामयाबी मिल सकती है। उसकी वजह यह है कि इस वक्त सऊदी अरब, आप देख रहे होंगे, सऊदी अरब, UAE और कुछ दीगर अरब ममालिक जंग के दहाने पर खड़े हुए हैं। सऊदी अरब और UAE के दरमियान यूं समझ लें कि जंग छिड़ चुकी है। बुनियादी वजह क्या है? बुनियादी दो वजूहात हैं। एक तो आप देखेंगे तो जो UAE है उसको, UAE के जो शेख हैं उन्होंने एक मुकम्मल जराइम पेशा अफराद का अड्डा बना दिया है। यानी टूरिज्म के नाम पर दुनिया भर का जो मुजरिम है, जो टेररिस्ट है, वो आकर UAE में पनाह लेता है
اور پھر UAE اس کو پناہ دیتا بھی ہے، اور جس ملک سے ان کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں پھر ان مجرموں کو انٹرپول کے ذریعے یا پھر مقامی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ذریعے گرفتار کر کے ان کو پھر ان ممالک کے حوالے بھی کیا جاتا ہے، جس طرح بلوچستان کے بلوچوں کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے۔ راشد حسین کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ اسی طرح اس وقت جو دوسری خطرناک کنڈیشن سعودی عرب کی ہے، دیکھیں ایک تو سعودی عرب کو 2 فائدے ہیں۔ ایک تو سعودی عرب دین کو کاروبار بنا کر چلا رہا ہے، یعنی طواف کعبہ کی آمدنی کا پیسہ جوا اور شراب پہ اڑا رہا ہے۔ یعنی اندازہ کریں کہ اسلام کا مرکز ہو کر اس سے اتنی ان کو غیرت نہ آ سکی کہ فلسطین میں بچے مرتے رہے، لیکن سعودی حکمران اپنی مجبوریوں اور مصلحتوں میں پڑے رہے۔ اور آج جب جو سعودی عرب کے حکمران ہیں وہ ایک اپنا ایک الگ سے جو یوں سمجھ لیں کہ ایک UAE کی طرز پر ایک ٹورزم کے حوالے سے کوئی بہت بڑا شہر تعمیر کرنے جا رہے ہیں، تو یقیناً پھر اس کا نقصان تو UAE کو ہوگا۔ تو ایسی صورتحال میں جو جنگ چھڑ رہی ہے عرب ممالک کے درمیان، اس جنگ کا فائدہ یقیناً بلوچستان کے جنگجوؤں کو یا آزادی پسندوں کو ہو سکتا ہے، کیونکہ اس جنگ کی وجہ سے جو ریکارڈنگ کے معاملات ہیں وہ بھی پھنسیں گے، اور پھر بڑے سے بڑا معاملہ یہ ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت 2 کشتیوں پر سوار ہونے کی کوشش کر رہی تھی۔ ایک طرف وہ سعودی عرب کے حکمرانوں کے ساتھ کھڑی تھی اور دوسری طرف UAE کے حکمرانوں کے ساتھ کھڑی تھی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن اس وقت جب معاملات بہت زیادہ بگڑ چکے ہیں تو UAE اور سعودی عرب کے درمیان، سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان تعلقات انتہا سے زیادہ بگڑ چکے ہیں۔ اس کے کچھ ریسنٹلی بھی اچھا، اب اس میں BLA اور BLF کی جدوجہد، اس میں BLA اور BLF کی جدوجہد جو ہوگی وہ ایک خطرناک رخ اختیار کرے گی، ایک جدید رخ اختیار کرے گی۔ ایک یوں سمجھ لیں کہ اب جو نیا سال ہوگا وہ ٹیکنالوجی کی جنگ کا سال ہوگا، تو اس میں بہت زیادہ کرٹیکل کنڈیشن پیدا ہو سکتی ہے بلوچستان میں۔ البتہ پیش رفت ہے، ہاں اس میں ایک چیز اور بھی ہو سکتی ہے کہ بلوچستان میں جو آزادی کی تحریک ہے، یا بالخصوص جس طرح مسنگ پرسنز کے حوالے سے یا BYC کی جو سیاست ہے اس کو کچھ نئے موڑ مل سکتے ہیں اگر ہم ان چیزوں کو دیکھیں تو گزشتہ روز میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ سرفراز بگٹی جو چیف آف بگٹیز بنے ہیں، اس کی جو دستار بندی کی جو تقریب منعقد ہوئی تھی، اس تقریب کے نام پر، یہ تقریب ان کی ذاتی تقریب تھی سرفراز بگٹی کی، لیکن اس تقریب کے لیے سرفراز بگٹی نے نہ صرف اپنی وزارت اعلیٰ کے منصب اور اختیار کو استعمال کیا بلکہ بلوچستان کے قومی خزانے کو بھی استعمال کیا۔ آپ کو اس تقریب کے حوالے سے جتنے بھی اس وقت آپ کو یہ جو اخراجات نظر آ رہے ہیں، ایک بڑا پروگرام ہے، اور یہ سارا پروگرام سرکاری اخراجات پر ہوا ہے جس پر کروڑوں روپے خرچ ہوئے ہیں۔ نہ صرف اس پر بلکہ جتنے بھی قبائل کے لوگ یہاں پر موجود ہیں ان تمام کے آنے کھانے اور جو دیگر جو ان کو جو وہاں پر مراد دی گئی ہیں اس پر بھی جو کروڑوں روپے خرچ ہوئے ہیں وہ بھی بلوچستان گورنمنٹ کے خرچ ہوئے ہیں۔ یعنی یہ جو دستار بندی ہے، یہ جو پگڑی پہنائی گئی ہے، یہ سرفراز بگٹی کو نہیں پہنائی گئی ہے، بنیادی طور پر یہ پگڑی یا یہ ٹوپی بلوچستان کے خزانے کو پہنائی گئی ہے۔ ایک اور خطرناک ترین جو بات سامنے آئی ہے وہ ہے کہ اس تقریب کے حوالے سے محکمہ اطلاعات بلوچستان نے اشتہارات جاری کیے سرکاری خرچ پر، اور محکمے کی طرف سے اس پر باقاعدہ، یہ اس وقت آپ کی اسکرین پر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ لکھا ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ جو کروڑوں روپے اشتہارات پہ خرچ ہوئے، کروڑوں روپے اس تزئین و آرائش پہ خرچ ہوئے، اور کروڑوں روپے جو وہاں پر لنچ دیا گیا یا پھر ریفریشمنٹ دیا گیا یا جو بھی وہاں پر دیا گیا ان پر خرچ ہوئے، اور پھر جو بڑے بڑے سردار آئے گئے اور جو حمایت خریدی گئی اس پر جو لفافے دیے گئے اس پر بھی کروڑوں روپے خرچ ہوئے۔ اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک پگڑی اور یہ ایک دستار، ایک نام نہاد قسم کی دستار بندی نے بلوچستان کے قومی خزانے کو تقریباً 1 ارب روپے کے لگ بھگ کا نقصان پہنچایا ہے۔ تو اسی طرح اگر ہم بات کریں
اچھا، پھر سرفراز بگٹی نے وہاں پر تقریر بھی کی اور اس نے کہا کہ آزادی کی جنگ کے نام پر بلوچ قوم کو گمراہ کیا جا رہا ہے، ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ تھا، ہے اور رہے گا۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ خطرناک ترین یہ جس طرح کہہ رہا ہے کہ ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، بھائی ہوگا، لیکن اس وقت جس طرح بلوچ عورت کا میڈیا ٹرائل چل رہا ہے صرف اس لیے کہ بلوچ عورت نے گھر سے نکل کر اور جو ایک سیاسی ایک مہم چلی یا پھر ایک یوں سمجھ لیں کہ سیاست میں اس نے پاؤں رکھا، اس نے غلامی کے توق اور غلامی کی زنجیریں اتار پھینکی، ایک جدوجہد ایک مزاحمت کا ایک کردار بن کر جب سامنے آئی تو ریاست لرز گئی۔ تو اس وقت میں اگر آپ دیکھیں تو تقریباً 7 مہینے 7 دن ہو چکے ہیں مہاجبین بلوچ لاپتہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو 40 دن سے 15 سالہ نسرینہ بلوچ لاپتہ ہیں، پھر 31 دن سے فرزانہ بلوچ لاپتہ ہیں، پھر 22 دن سے رحمہ بلوچ لاپتہ ہیں، اسی طرح 12 دن سے ہانی اور خیر النساء لاپتہ ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت کیچ میں جو ہے وہ وہاں پر سی پیک کو ایک بار پھر بند کر دیا گیا ہے، ایک بہت بڑا احتجاج وہاں پر چل رہا ہے۔ اس وقت 2-3 مقامات پر سی پیک بند ہے، یعنی بلوچستان میں اس وقت یوں سمجھ لیں کہ جو معمول کی زندگی ہے وہ رکی ہوئی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ بیسک جو ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے کیسز کے حوالے سے کیا ہوا ہے، لیکن مختصراً میں آپ کو بتا دوں کہ ہرنئی کے علاقے مروا تنگ میں ناکہ بندی کر کے 3 گھنٹے تک جو ہے وہ جو سربچار تھے انہوں نے علاقے کو اپنے کنٹرول میں جھاؤ آوران میں فورسز کے جو ہے وہ جو ان کی اس پر جو ہے جبری طور پر کچھ لوگ متعدد لوگ لاپتہ کیے گئے۔ میرے خیال میں یہ 9 افراد لاپتہ کیے انہوں نے، جن کی شناخت عبدالستار، خلیل احمد اور الہی بخش، اکبر اسلم اور جمال اسلم، ہدا بخش اور اسلم اور محمد بخدال اور محمد عالم کے ناموں سے ہوئی ہے۔ شاید یہ وہی ہے جہاں تک مجھے شک پڑ رہا ہے۔ اسی طرح مند میں سے بھی ایک نوجوان کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا، اور پھر 2 پولیس اہلکار ہیں، عبداللہ ولد حاجی عبدالنبی اور ان کے کزن ہیں محمد شفا ولد سفر خان۔ ان دونوں کو بھی یہ ڈیوٹی سے واپس گھر آ رہے تھے، تو ان کو بھی جو ہے وہ جبری طور پر لاپتہ کر دیا گیا مستونگ سے۔ یہ دونوں لاپتہ ہیں۔ تو اس وقت بلوچستان کی جو اوورال صورتحال بہت تشویشناک ہے، اور صحبت پور میں بھی جو ہے وہ رینجرز کے کیمپ آفس کو نشانہ بنایا گیا اور مختلف مقامات پر یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ تو پھر بھی یہ کہتا ہے وزیر اعلیٰ کہ ہم پاکستانی ہیں، اور اس وقت جب بلوچ خواتین کا میڈیا ٹرائل چل رہا ہے، جب بلوچ خواتین کے ناموس کو، وقار کو، عزت کو دوسرے صوبوں میں لے جا کر اس پر سیاست کی جا رہی ہے، اور اس وقت یہ کہہ رہے ہیں، اور جب ریاست اور بلوچ عوام کے درمیان فاصلے کئی سینکڑوں ہزاروں کلومیٹر سے بھی کہیں طویل جتنے بڑھ چکے ہیں، یہ فاصلے اب کم نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ جو ریاست اور بلوچ عوام کے درمیان یہ جو فاصلے پیدا ہوئے ہیں، ان فاصلوں کے بیچ میں ہزاروں لوگوں کی لاشیں ہیں، ہزاروں لوگوں کا لہو ہے، ہزاروں لوگوں کی گمشدگیاں ہیں، ہزاروں لوگوں کی گرفتاریاں ہیں، اور عورتوں کی بے حرمتیاں ہیں۔ یہ کوئی مذاق تھوڑی نہ ہے۔ اب یہ فاصلے کو اتنی آسانی سے کم ہو سکتے ہیں؟ سرفراز بگٹی صاحب، یہ آج کا معاملہ نہیں ہے، یہ قیام پاکستان سے بلوچ عوام، بلوچستان اور ریاست کے بیچ میں ایک جنگ چل رہی ہے، یہ آپ اچھے طریقے سے جانتے ہو، لیکن چونکہ آپ اس وقت ریاست کی طرف کھڑے ہو اور آپ کے مفادات ریاست سے جڑے ہوئے ہیں، آپ بکے ہوئے ہو، آپ کا ظرف، آپ کا ضمیر، آپ کی غیرت بکی ہوئی ہے، اور آپ نے وزارت اعلیٰ خریدی ہوئی ہے، تو اس لیے آپ سب کچھ کہہ سکتے ہیں، آپ کو ہر چیز کہنے کا اختیار ہے۔ لیکن اس وقت جو خطرناک ترین صورتحال ہے وہ ہے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے حوالے سے، جو انتہائی تشویشناک بات ہے کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے حوالے سے ریاست نے یوں سمجھ لیں کہ ایک جو مختلف قوانین ہیں ان کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ اور BYC کے دیگر اسیران کے خلاف۔
इस वक्त अगर हम देखें तो बलोच यकजहती कमेटी के सरबराह डॉक्टर महरंग बलोच समेत दीगर रहनुमाओं गुलजादी बलोच, बीबो बलोच की मस्तूंग के मजिस्ट्रेट अदालत ने दफा 144 के तहत कायम 2 मुकदमात में जमानत मंजूर कर ली है, जबकि कल्लात में दहशतगर्दी के मुख्तलिफ दफात के तहत कायम 4 मुकदमात में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने भी जमानतें मंजूर कर ली। इन मुकदमात में डॉक्टर महरंग बलोच, गुलजादी बलोच, सिबगतुल्लाह शाहजी और बिबक बलोच नामजद थे। दोनों अदालतों में डॉक्टर महरंग बलोच और उनके साथियों की पैरवी वकला के एक ग्रुप ने की, जहां उन्हें मुख्तलिफ मुकदमात में बरी भी किया गया। अच्छा, डॉक्टर महरंग बलोच को 22 मार्च 2025 को कोयटा में पुलिस ने 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया था और बलोच यकजहती कमेटी के रहनुमा डॉक्टर महरंग बलोच की बहन नादिया बलोच का कहना है कि उनकी बहन समेत BYC के दीगर रहनुमाओं की गैर कानूनी हिरासत को तकरीबन 10 माह मुकम्मल हो चुके हैं। कोयटा में मजीद 6 FIRs में जमानत मिल चुकी है, जिनमें 4 जो है वो सिटी सेशन कोर्ट और 2 सरियाब डिवीजन ने दी हैं और मस्तूंग में भी 2 FIRs में जुडिशल मजिस्ट्रेट की जमानत की तरफ से जमानत मिल चुकी हैं। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने कल्लात में डॉक्टर महरंग बलोच, बीबो बलोच, शाहजी बलोच, बिबक बलोच के खिलाफ 4 FIRs दर्ज की, जिनमें इन्हें रियासत की जानिब से मुजरिम साबित करने की कोशिश के बावजूद कोशिश की गई, जो नाकाम हुई, और उस पर एंटी टेररिज्म कोर्ट ने कल्लात ने तमाम दरख्वास्त गुजारों को जमानत पर उनकी जमानतें मंजूर कर दी हैं। मजमूई तौर पर इस हफ्ते में डॉक्टर महरंग और उनके साथियों को 12 मुख्तलिफ मुकदमात में जमानतें मिल चुकी हैं और ये तमाम FIRs जनवरी ता फरवरी के दौरान दर्ज की गई हैं। नादिया बलोच का कहना है कि एक वाक़े के ऊपर मुतअद्दिद FIRs का दर्ज करना गैर आईनी और गैर कानूनी का अमल है और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह अहकामात मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि जनवरी 2025 में दालबंदीन जलसे के खिलाफ मुख्तलिफ अजला में FIRs दर्ज की गई, जो सियासी कारकुनों को तवील और न ख़त्म होने वाले कानूनी जंग में उलझाने का एक आजमुदा हथकंडा है। ये अमल आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 13 की खुली खिलाफ वर्जी है। महरंग बलोच और उनके साथियों के खिलाफ कल्लात में CTD ने माहगंज बलोच के खुदकश हमले के हवाले से FIR दर्ज की है और एक ऐसा इल्ज़ाम जो जितना मज़हका खेज है उतना ही बदनीयती पर मबनी है। इससे भी ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि जब 4 पंजाबी मजदूर एक मुसल्लह तंजीम के हाथों कत्ल हुए तो रियासत की यही मशीनरी खामोश रही। उन मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने की बजाय इसकी FIR भी BYC के रहनुमाओं के खिलाफ दाखिल कर दी और तमाम तर कोशिशों के बावजूद सेशन कोर्ट ने इन केसेस में भी BYC के रहनुमाओं की जमानत मंजूर कर ली। यानी इस वक्त यूं समझ लें कि कोशिश कर रही है रियासत कि किसी भी तरीके से डॉक्टर महरंग बलोच और जो दीगर कायदीन हैं, बिलखुसूस बीबो बलोच और गुलजादी बलोच, बिबक बलोच, शाहजी बलोच, इनको किसी भी तरीके से तोड़ा जाए, इनको किसी भी तरीके से झुकाया जाए ताकि ये डील पर मजबूर हो जाए और ताकि डील पर मजबूर हों और BYC को स्मैश किया जा सके, यानी BYC को मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जा सके। यही वजह है कि बार बार डील के प्लान बनते हैं और फिर मुख्तलिफ सतह के जो अफसरान हैं उनकी तवस्सुत से वो जो एक मेन्यू बनता है डील का, वो हुदा जेल कोयटा पहुंचता है और उसको BYC की क़यादत मुस्तरद कर देती है। इस वक्त भी पिछले कुछ प्रोग्राम पहले मैंने आपको कहा था कि जो एक और मुज़ाकराती अमल शुरू होने जा रहा है और वो शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गया, क्योंकि जिस सतह पर डॉक्टर महरंग बलोच से अप्रोच की गई थी उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर पॉलिटिकल इश्यूज़ पर बात करनी है, अगर बलूचिस्तान के मसाइल पर बात करनी है, अगर गुमशुदगियों के हवाले से बात करनी है, अगर मावराए अदालत कत्ताल के मामले पर बात करनी है, अगर इन सब के हवाले मसाइल को हल करने के हवाले से बात करनी है तो हम बात कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि हम सियासत से दस्तबरदार हो जाएं और BYC को ख़त्म कर दें और हम गैर सियासी होकर और एक चुप करके बैठ जाएं और बलूचिस्तान के मसाइल से दस्तबरदार हो जाएं, तो ऐसी आज़ादी पर हम जेल में कैद रहने को तरजीह देंगे। डॉक्टर महरंग बलोच न झुक रही है, न टूट रही है, न बिक रही है। वो मरने के लिए यानी शहादत के लिए भी वो
یعنی اس وقت جو BYC کے اسیران ہیں وہ شہادت تو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن کسی بھی قسم کی ڈیل کے لیے تیار نہیں ہیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔